अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सब अल्लाह के हवाले। आज का इंसान सिर्फ दौलत को खुशनसीबी समझता है और यही उसकी बदनसीबी का सबूत है। तुम्हारी सबसे बड़ी जीत पता है क्या है? तुम बदला ना लो, माफ कर दो उसे जिसने तुम्हें सबसे ज्यादा तकलीफ दी है। जिंदगी में एक ऐसा वक्त भी आता है जब इंसान हर शय की हकीकत से वाकिफ हो जाता है। तब कुछ लोग दिल में जगह बना लेते हैं और कुछ हमेशा के लिए दिल से उतर जाते हैं। लोग कहते हैं कि वक्त के साथ सारे जख्म भर जाते हैं, मगर हकीकत तो यह है कि जख्म कभी नहीं भरते, बल्कि वक्त के साथ हमें सहना आ जाता है। सख्त मिजाज कब बनता है? जब बहुत सारे लोग उसकी नरमी का गलत फायदा उठा चुके होते हैं। इज्जत देने वाले रब, हमें उन लोगों के सर से बचा जो हमारी अच्छाइयां तो छुपा ली, लेकिन हमारी बुराइयां फैला दी। किसी से एहतराम से पेश आना कमजोरी नहीं, बेहतरीन तरबियत और खानदान होने की दलील है। तरबियत और पालने में जमीन आसमान का फर्क होता है। आपका लहजा, आपका रवैया, आपका अखलाक बताता है कि आपकी तरबियत हुई है या सिर्फ आपको पाला गया है। लिबास कीमती हो या सस्ता किरदार को नहीं छुपा सकता। अपने किरदार को अच्छा करो, हर लिबास में अच्छे लगोगे। जिंदगी में सादगी अपनाओ, जितनी ज्यादा तुम्हारी जिंदगी होगी परेशानियां उतनी कम होंगी और आखिरत में हिसाब भी आसान होगा। जिंदगी वाहिद पौधा है जिसका बीज जमीन के ऊपर और फल जमीन के नीचे मिलता है। इबादत के लिए फुर्सत की नहीं जरूरत होती है। वक्त को पैदा करने वाले को वक्त देकर देखो, वो तुम्हारा वक्त बदल देगा। जिंदगी कोई भी हो, खूबियों और खामियों समेत बर्दाश्त करके निभाया जाता है। आज ही इनके सारी दरगुजार तौबा अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुर्बत के बेहतरीन रास्ते हैं। इंसान की औकात नहीं कि वो अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल करे। अल्लाह पाक जिसे पसंद करता है उसके ऐब और नापाकियों समेत जबरदस्ती अपनी जानिब खींच लेता है। रुतबा औरत का कितना बड़ा रखा है रब ने। रहमत बन के आती है और जन्नत बन के जाती है। जब कभी तुम्हें अपने रिज्क में कमी नजर आने लगे तो कुछ माल अल्लाह पाक के साथ तिजारत कर लिया करो। जब अल्लाह पाक किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो उसे नरम मिजाज बना देता है। जो गलती कर नहीं सकता वो फरिश्ता, जो गलती करके उस पर डट जाए वो शैतान है, और जो गलती के बाद तौबा कर ले वो इंसान है। लंबा धागा और लंबी जुबान हमेशा उलझ जाती है, इसलिए धागा लपेट कर और जुबान समेट कर रखें। जब तुम्हें खुशियां मिलने लगे तो 3 चीजों को कभी न भूलना, अल्लाह पाक को, उसकी मखलूक को, अपनी औकात को। अपनी जिंदगी में ऐसे लोगों को शामिल करो जो कभी आईना और कभी साया बनकर साथ रहें, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता और साया कभी साथ नहीं छोड़ता। जिंदगी की ठोकरें बड़ी निराली होती हैं, जब भी लगती हैं या किसी की असलियत दिखा देती हैं या कुछ न कुछ सिखा देती हैं। झूठ बहुत तेज दौड़ता है लेकिन मंजिल पर सच ही पहुंचता है। सब्र करना और कदर करना नसीब वालों के हिस्से में आता है, क्योंकि सब्र आपको हीरा बनाता है और कदर आपको हीरो से मिलवा देता है। जिंदगी में 2 लोगों से दूर रहें, मसरूफ और मगरूर, क्योंकि मसरूफ लोग अपनी मर्जी से बात करेंगे और मगरूर लोग अपने मतलब से याद करेंगे। वक्त और दौलत 2 ऐसी चीजें हैं जो इंसान के इख्तियार में नहीं। वक्त इंसान को मजबूर, दौलत मगरूर बना देती है। रिश्ते कभी कुदरती मौत नहीं मरते, उनको हमेशा इंसान ही कत्ल करता है, कभी नफरत से, कभी नजरअंदाजी से और कभी गलतफहमी से। जब कोई दोस्त तुम्हें अपना राज बताए तो यह समझ लेना कि वो अपनी इज्जत तुम्हें अमानत देता है, उसमें कभी भी खयानत मत करना। रिश्तों के बाजार में आजकल वो लोग हमेशा ही अकेले पाए जाते हैं जो दिल और जुबान के सच्चे होते हैं। शुक्र है कि नियत का असर चेहरे पर जाहिर नहीं होता, वरना हर फर्द को बार बार चेहरा छुपाने के लिए नकाब की जरूरत पड़ती। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, समझ आते आते गुजर जाती है। दिल में कोई बात न रखें, न झगड़े तबील होने दें, माफ कर दें, क्योंकि माफ कर देना अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। दुनिया का सबसे अच्छा तोहफा वक्त होता है, क्योंकि आप अगर किसी को अपना वक्त देते हैं तो आप उसे अपनी जिंदगी का वो पल देते हैं जो कभी लौट कर नहीं आता। जिंदगी कभी भी आसान नहीं होती, उसे आसान बनाना पड़ता है, कभी बर्दाश्त करके और कभी कुछ नजरअंदाज करके। नसीहत वो सच्ची बात है जिसे हम कभी गौर से नहीं सुनते, और गीबत वो बदतर धोखा है जिसे हम पूरी तवज्जो के साथ तुम्हारा सलूक
ایسی کہانی ہے جو لکھتے تم ہو لیکن تمہاری اولاد تمہیں پڑھ کر سناتی ہے۔ انسان گھر بدلتا ہے، لباس بدلتا ہے، رشتے بدلتا ہے، دوست بدلتا ہے، پھر بھی پریشان کیوں رہتا ہے؟ کیونکہ وہ خود کو نہیں بدلتا۔ زندگی نے موت سے پوچھا، لوگ کیوں مجھ سے اتنا پیار کرتے ہیں اور تم سے اتنی نفرت؟ موت نے جواب دیا، کیونکہ تم ایک خوبصورت جھوٹ ہو اور میں تل حقیقت۔ زندگی سوچ سمجھ کر گزارو، کیونکہ جو آج مٹی کے اوپر کرو گے کل مٹی کے نیچے اس کا حساب بھی دینا پڑے گا۔ زندگی اتنی مصروف بنا لو کہ دوسروں کے عیب دیکھنے کا وقت ہی نہ ملے۔ صبر ایمان کی بنیاد ہے، اخلاق انسان کی خوبصورتی ہے، سچائی قرآن کی زبان، آج کامیابی کی کنجی ہے، دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ 3 لوگ کبھی نہ بھولنا، جس نے مشکل میں ساتھ دیا، جس نے مشکل میں ساتھ چھوڑا، جس نے مشکل میں ڈالا۔ جب اللہ پاک کو آپ کی زندگی میں اچھا موڑ دینا ہوتا ہے تو برے لوگوں کی حقیقت آپ کے سامنے لے آتا ہے۔ تکلیف میں صبر سے کام لو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے اور مومن کو تکلیف سے۔ دنیا کی دولت اللہ پاک انہیں بھی دیتا ہے جنہیں وہ پسند نہیں کرتا، جبکہ دین کی دولت اللہ پاک صرف انہیں دیتا ہے جنہیں وہ محبوب رکھتا ہے۔ جس کو اللہ پاک نے دعا کی توفیق دی وہ قبولیت سے محروم نہیں رہ سکتا، جس کو اللہ پاک نے استغفار کی توفیق دی وہ مغفرت سے محروم نہیں رہ سکتا، جس کو اللہ پاک نے شکر کی توفیق دی وہ نعمت سے محروم نہیں رہ سکتا۔ دعا اپنے لیے مانگنا عبادت ہے اور دوسروں کے لیے مانگنا خدمت عبادت سے جنت ملتی ہے اور خدمت سے رب ملتا ہے۔ محبت اللہ پاک سے ہو تو بندگی بن جاتی ہے، محبت استاد سے ہو تو روشنی بن جاتی ہے، محبت دولت سے ہو تو مرج بن جاتی ہے، محبت انسان سے ہو تو زندگی بن جاتی ہے، محبت والد سے ہو تو عبادت بن جاتی ہے، محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو تو دنیا اور آخرت بن جاتی ہے۔ صبر، شکر، ذکر اور فکر چاروں بہت بڑا درجہ رکھتے ہیں۔ صبر مشکل کو ٹالتا ہے، شکر نعمت کو بڑھاتا ہے، ذکر درجہ کو بلند کرتا ہے، فکر گناہوں سے روکتا ہے۔ خاموشی ایک عبادت ہے، فرشتہ اسے لکھ نہیں سکتا، شیطان اسے بگاڑ نہیں سکتا اور رب کے سوا کوئی اسے جان نہیں سکتا۔ زندگی بہت خوبصورت ہے اگر امیدیں صرف اللہ پاک سے وابستہ کر لیں۔ صرف اللہ پاک کا ڈر ہی ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو ہر برائی سے روک سکتا ہے۔ انسان کے کردار کی 2 منزلیں ہیں، یا دل میں اتر جاتا ہے یا دل سے اتر جاتا ہے۔ رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں، اگر احساس ہو تو اجنبی بھی اپنے ہو جاتے ہیں، اگر احساس نہ ہو تو اپنے بھی اجنبی ہو جاتے ہیں۔ زندگی میں طوفان کا آنا بھی ضروری ہے تاکہ پتہ چل سکے کون آپ کا ہاتھ تھام کر بھاگ رہا ہے اور کون ہاتھ چھوڑ کر۔ دشمن بنانے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کسی سے لڑائی کریں، بس حق اور سچ بولیں۔ بے شمار دشمن آپ کو اپنے خاندان میں ہی مل جائیں گے۔ وہی لوگ انمول ہوتے ہیں جو پریشانی میں دلاسا دیتے ہیں، عقل کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں اصلاح کرتے ہیں، کوئی لالچ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں قسمت سے ملتے ہیں۔ کسی سے بدلہ لینے کا مزہ 2-4 دن رہے گا، لیکن کسی کو معاف کر دینے کا مزہ ساری زندگی رہے گا۔ اپنی نیکی چھپانا آپ کی سوچ کا امتحان ہے، دوسروں کا عیب چھپانا آپ کے کردار کا امتحان ہے۔ جھوٹ بولنا آسان ہے، چھپانا مشکل ہے، سچ بولنا آسان ہے، سننا مشکل ہے، نفرت کرنا آسان ہے، جھیلنا مشکل ہے، انسان کہلوانا آسان ہے، بننا مشکل ہے۔ لوگ اچھا پڑھنے اور اچھا لکھنے والے کو قابل انسان سمجھتے ہیں، جبکہ حقیقت میں قابل وہ ہیں جو اچھا سوچیں اور اچھا بولیں۔ دوسروں کے لیے اچھا سوچو گے تو اللہ تعالی تمہارے لیے راستے بنا دے گا اور مشکلیں آسان کر دے گا۔ تعلق اور رشتے فرصت کے نہیں بلکہ عزت کے محتاج ہوتے ہیں، جتنی عزت دی جائے اتنے ہی گہرے ہوتے جاتے ہیں۔ دعائیں کروائی نہیں جاتی، دعائیں لی جاتی ہیں، کسی کا مشکل وقت میں ساتھ دے کر تو کسی کی مسکراہٹ کی وجہ بن کر۔ اگر زندگی میں کبھی ایسی زندگی سے گزرو جن کا کبھی گمان بھی نہیں کیا ہو تو اطمینان رکھنا اللہ رب العزت راحت بھی ایسی عطا کرے گا جن کا خیال بھی نہ گزرا ہو۔ بے شک وہ رب ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز اپنے وقت پر اچھی لگتی ہے۔ نیکی کمانے کا وقت جوانی ہے، افسوسناک بات ہے کہ ہم نیکی اس وقت کرتے ہیں جب برائی کے قابل نہیں رہتے۔ الحمدللہ کہنے کی عادت ڈال لو، کیونکہ اللہ پاک شکر گزار سے بڑی محبت کرتا ہے۔ اللہ پاک ہی ہے جو دل کی خاموشی کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ قدرت نے کس کو کس سے کب ملوانا ہے اس بات کا فیصلہ وہ خود کرتی ہے اور دیکھنے والے دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ اللہ پاک جو کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے، تم نہیں جانتے مگر وہ خوب جانتا ہے۔
اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ دنیا کے سہارے مکڑی کے جالے سے بھی زیادہ نازک اور کمزور ہے، گھبراؤ نہیں، ٹھوکر بھی ان کو لگتی ہے جن کو رب نے تھامنا ہوتا ہے، پھر وہ تمہاری من پسند چیز تم تک لے آئے گا اپنے مقرر وقت پر۔ لوگوں کا چھوڑا ہوا ہاتھ اللہ پاک تھام لیتا ہے، دل کو مایوس مت ہونے دے، بس یقین رکھے اللہ پاک کے فیصلوں پر، اگر دیر ہے تو یقیناً اسی میں خیر ہوگی۔ صبر اور نماز سے مدد لو، بے شک ایک مشکل کام ہے مگر ان لوگوں کے لیے نہیں جو اللہ پاک کی ناراضگی سے ڈرتے ہیں۔ جو اللہ پاک سے ڈرتا ہے اللہ پاک اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا کوئی راستہ پیدا کر دیتا ہے۔ کبھی نا امید نہ ہونا، میرا رب ہے نا، وہ کن کہے گا تو ساری دعائیں قبول ہو جائیں گی، اور دعا کے بعد اگلا مقام صبر کا ہوگا، وہ ٹوٹنے نہیں دے گا، صبر کا سلسلہ وہ کن فرمائے گا اور معجزہ ہو جائے گا۔ اللہ پاک کی مدد ساتھ ہو تو آگ کی کیا مجال کہ آپ کا کچھ بگاڑ سکے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگیوں سے یہ بھی سیکھا ہے، جب اللہ پاک کی رحمت جوش مارتی ہے تو وہ آپ کے لیے اچھائی کے دروازے کے ہاتھوں سے کھلواتا ہے۔ سورہ یوسف ہمیں بتا رہی ہے کہ صبر کرنے والے لوگ خوبصورت تام پائیں گے۔ ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے، اللہ پاک کے دینے میں نہیں۔ تم صبر کی انتہا کر دو، اللہ پاک معجزوں کی انتہا کر دے گا۔ برے وقت میں بندے کا سب سے بڑا مددگار اللہ پاک ہوتا ہے۔ دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، تمہیں جو چاہیے وہی ہوگا۔ دن برے ہیں، زندگی تو نہیں، صبر رکھو، یقین رکھو، سب اچھا ہوگا۔ مشکلات جب آتی ہے تو انسان کو وجہ راستے بند نظر آتے ہیں، لیکن اللہ پاک سے امید اور توقع دامن ہاتھ سے نہ چھوڑی تو وہ ایسے ہی راستے کھول دیتا ہے۔ پریشان ہو تو سر مت پکڑو، سر کو اللہ پاک کے سامنے جھکا دو، وہ روز سنتا ہے تمہیں قریب سے، پھر کیوں گھبراتے ہو نصیب سے۔ اللہ پاک جہاں سے چاہے نصیب پلٹ دے، اس کی قدرت تمہاری سمجھ سے باہر ہے۔ جب مشورہ اللہ پاک سے مانگا جاتا ہے تو مشورہ بھی ملتا ہے اور غیبی مدد بھی۔ سجدے لمبے کیجئے، مشکلیں چھوٹی ہو جائیں گی، انشاءاللہ۔ سنو، صبر کرو، اللہ پاک آپ کے دل کی سنتا ہے، آپ کو وہی ملے گا جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں۔ بڑی طاقت رکھی ہوتی ہے اللہ پاک نے ٹوٹے ہوئے دلوں میں، اور جب ان دلوں کا ایمان بھی اتنا ہی طاقتور ہوتا ہے کہ ان کے دل ریزہ ریزہ ہو کر بھی کبھی بکھر کر بھی اللہ پاک سے مانگتے ہیں۔ ظالم کے ظلم سے نہیں بلکہ صابر کے صبر سے ڈرو، کیونکہ اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ رب کے دینے یا نہ دینے پر کبھی شک نہ کرو، بے شک کبھی وہ شکر کرواتا ہے تو کبھی صبر۔ جس انسان کی زبان پر ہمیشہ شکر رہتا ہے، اللہ پاک اس انسان کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ زندگی ہر قدم پر امتحان مانگتی ہے، کبھی جرب کا، کبھی نفس کا اور کبھی صبر کا۔ لوگوں پر 3 احسان کر دیں، نفع نہیں دے سکتے تو نقصان نہ کرو، خوش نہیں کر سکتے تو رنجیدہ نہ کرو، تعریف نہیں کر سکتے تو برائی نہ کرو۔ خوشی کا کو خوب کرنے والی خوشی نہیں پا سکتا، یہ عطا ہے مالک کی جو اس کی یاد اور مقرر کی ہوئی تقدیر پر راضی رہنے سے ملتی ہے۔ کچھ دروازے اللہ پاک ہماری حفاظت کے لیے بند کرتا ہے کیونکہ وہ راستے ہمارے لیے بہتر نہیں ہوتے۔ فائدہ اللہ پاک کی طرف سے ہے اور نقصان انسان کی اپنی ہی بدعمالی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ محبت انسان کو رب تک لے جاتی ہے، مل جائے تب بھی نہ ملے تب بھی جہالت گہری نیند کی طرح ہوتی ہے۔ جگانے والوں پر غصہ آتا ہے، رزق اور موت کا خوف نہ رکھو، یہ اللہ پاک کا اختیار ہے، نہ کوئی چھین سکتا ہے نہ موت دے سکتا ہے سوائے اللہ پاک کے۔ بے شک انسان کو اللہ پاک تب یاد آتا ہے جب وہ درد کا مارا ہو، گرج کا مارا ہو یا پھر مرج کا مارا ہو۔ جب اللہ پاک کسی بندے سے بھلائی چاہتا ہے تو اس کو اپنے نفس کے عیب دکھا دیتا ہے۔ کسی کا سکون چھین لینے کا کفارہ عبادت کر کے ادا نہیں کیا جا سکتا۔ جسے ہم جواب نہیں دیتے اسے رب جواب دیتا ہے، اور جسے رب جواب دیتا ہے تو لاجواب کر دیتا ہے۔ کسی کے وقت پر ہنسنے کی غلطی نہ کرنا، یہ وہ وقت ہوتا ہے جو چہرے یاد رکھتا ہے۔ لوگ تمہیں بدنام کرنے کی لاکھ کوشش کریں گے، لیکن یاد رکھنا عزت اور ذلت صرف اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ کسی بھی چیز کے ختم ہونے سے زندگی ختم نہیں ہوتی۔ ہر بار کسی چیز کے ختم ہونے پر اللہ پاک سے شکوہ کرنے کے بجائے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اس نے ہم سے صرف ایک چیز واپس لی ہے، سب کچھ واپس نہیں لیا۔ جن سے تعلق رکھنا ہو ان سے بحث نہیں کی جاتی، اور جن سے تعلق نہ رکھنا ہو ان سے بحث کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔
زندگی کے ہر موڑ پر جہاں امتحان ہوتے ہیں وہیں اللہ پاک کی مدد بھی موجود ہوتی ہے۔ اپنے رب سے مانگا کرو، کیونکہ وہ نہ اوقات دکھاتا ہے نہ جات۔ اللہ پاک کا ڈر رکھنے والے کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتے، کبھی تانا نہیں دیتے، کبھی حقوق گجب نہیں کرتے۔ خود کو دیکھیں کہ ہم کس کیٹیگری میں ہیں۔ میری مشکلوں سے کہہ دو میرا اللہ پاک بہت بڑا ہے، اللہ پاک بہتر کرے گا۔ یہ وہ الفاظ ہیں جس سے انسان کی آدھی پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ ظالم کو اللہ پاک مہلت ضرور دیتا ہے، لیکن کیا تم نے نہیں سنا اس کی پکڑ بہت شدید ہے۔ شدت درد میں ہونٹوں پر دعا کا ہونا ثابت اس سے بھی تو ہوتا ہے رب کا ہونا۔ الحمدللہ کہیے اور یاد رکھیے آپ کی زندگی لاکھوں لوگوں سے بہتر ہے۔ شیطان نے 4 سمتوں کا ذکر کیا ہے، آگے پیچھے دائیں بائیں، مگر 2 راستے اس نے کھولے چھوڑے دیے ہیں، اوپر اور نیچے کا راستہ۔ اوپر ہے دعا کا راستہ اور نیچے ہے سجدے کا راستہ۔ وہ ان 2 راستوں پر نہیں بیٹھ سکتا۔ وہ اللہ پاک ہی تو ہے جو دل کی خاموشی بھی سمجھ لیتا ہے۔ اللہ پاک کے فیصلے ہماری خواہشوں اور آرزوؤں سے، اور سارے معاملات کا آخری فیصلہ اللہ پاک کے پاس ہوتا ہے۔ رزق کرتا ہے فلک ایسی زمین پر جس پر 2-4 گھڑی ذکر خدا ہوتا ہے۔ انسان نے کہا میں تھک چکا ہوں، جواب آیا اللہ پاک کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، کیوں میں امید کا دامن چھوڑوں۔ معجزے مشکلوں میں ہوتے ہیں، کچھ چیزیں کچھ باتیں اور کچھ راز صرف اللہ پاک اور آپ کے درمیان ہی اچھے لگتے ہیں۔ تمام مشکلوں کا حل سجدہ خدا میں ہے۔ 3 نیکیاں جن کو کرنے سے قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ جس نے سکھ میں شکر ادا کیا اس نے دکھ میں رب کو بہت قریب پایا۔ جو کسی کا برا نہیں چاہتے ان کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکتا۔ یہ میرے رب کا وعدہ ہے، جب آپ کا دل درد سے بھر جائے اور آنکھوں میں بے تحاشا آنسو آ جائیں تو اس اللہ پاک سے چپ کے باتیں کر لیا کریں۔ وہ سب جانتا ہے لیکن وہ آپ سے سننا چاہتا ہے۔ اللہ پاک ناراض ہو تو روٹی نہیں چھینتا بلکہ سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ ہر ٹوٹی ہوئی امید مجھے میرے اللہ پاک سے جوڑتی ہے۔ میں اپنا ہر غم اللہ پاک کو بتاتی ہوں۔ میرے غموں کا علاج صرف میرے اللہ پاک کے پاس ہے، اور جب اللہ پاک کی مدد تمہارے لیے آئے گی تب تمہارے آنسو تمہارا تڑپنا ایسی خوشیوں میں بدلتا نظر آئے گا کہ تم حیران رہ جاؤ گے۔ اس سوچ کے ساتھ زندگی گزاریں، آگے بڑھو کہ اللہ پاک نے یقیناً بہترین ہی سوچا ہوگا۔ احساس بھی بڑا سکون دیتا ہے کہ کوئی جانے یا نہ جانے اللہ پاک تو جانتا ہے۔ اللہ پاک کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ وہ لا حاصل سے ملوا سکتا ہے اور برے کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ہماری سوچ بھی وہاں نہیں جا سکتی، وہ جہاں سے وسیلے نکال دیتا ہے۔ کسی کے کہنے یا نہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اتنا یاد رکھو کہ وہ پلک جھپکتے ہی نصیب بدل دیتا ہے۔ دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، تمہیں جو چاہیے وہی ہوگا۔ دن برے ہیں مگر زندگی تو نہیں، صبر رکھو، یقین کرو سب اچھا ہوگا۔ جو مل رہا ہے تمہارے لیے بہتر ہے، تم نہیں جانتے لیکن دینے والا تو خوب جانتا ہے۔ رشتے احساس سے بنتے ہیں، رنگ نسل اور چال دیکھ کر تو جانور خریدے جاتے ہیں۔ ہم خیال لوگ ہم صبر ہو جائیں تو منزل آسان ہو جاتی ہے۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے اہل ہوں۔ تمہارا رب جس چیز کو تمہارے قریب کر دے اس میں حکمت تلاش کرو، اور جس چیز کو تم سے دور کر دے اس پر صبر کرو۔ تمہاری نیت کی آزمائش اس وقت ہے جب تم کسی ایسے انسان کی مدد کرتے ہو جس سے تمہیں کسی چیز کا فائدہ نہ ہو۔ نصیب سے ملتی ہے اور آخرت محنت سے، لیکن لوگ محنت دنیا کے لیے اور آخرت کو نصیب پر چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ زندگی 2 دن کی ہے، ایک دن تمہارے حق میں اور دوسرے دن تمہارے مخالف۔ جس دن تمہارے حق میں ہو اس دن غرور مت کرنا، اور جس دن تمہارے مخالف ہو اس دن صبر کرنا۔ رب کے نزدیک کسی انسان کی عزت جتنی زیادہ ہوتی جاتی ہے اس کا امتحان بھی اس قدر سخت ہوتا چلا جاتا ہے۔ اپنا کردار بنانے میں اتنا مشغول ہو جاؤ کہ دوسروں پر تنقید کرنے کا وقت نہ ملے۔ جو آسانی سے مل جائے وہ ہمیشہ نہیں رہتا، اور جو ہمیشہ کے لیے مل جائے وہ آسانی سے نہیں ملتا۔ جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ اللہ پاک جو کرتا ہے وہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے، وہ کمال کا ایمان رکھتا ہے۔ اپنی اولاد کی بہترین تربیت کی فکر کرو، سہولتوں کی نہیں۔ پرندے اپنے بچوں کو پرواز کرنا سکھاتے ہیں، گھونسلے بنا کر نہیں دیتے۔ کتنا خوبصورت احساس ہے کہ ہم اللہ پاک سے اپنے دل کی بات کرتے ہیں اور وہ سب کچھ پہلے سے جانتا ہے، لیکن پھر بھی ہمیں سننا چاہتا ہے۔ حرام چیزوں اور حرام کاموں سے ہمیں
बचते रहो, तुम्हारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। अपने राज को अपने दिल में रखो, उससे तुम भी सुकून में रहोगे और तुम्हारा राज भी महफूज रहेगा। जब दुआओं और कोशिशों से भी बात ना बने तो फैसला अल्लाह पाक पर छोड़ दो। अल्लाह पाक अपने बंदे के बारे में बेहतरीन फैसला करने वाला है। न देर से मिलता है और ना ही जल्द, बस अल्लाह पाक की रजा के मुताबिक मिलता है और बेशुमार मिलता है। जब तुम अल्लाह पाक की रजा में राजी हो जाते हो। रिश्ते और ताल्लुक निभाना एक फन है जिसके लिए इंसान के पास दौलत का होना नहीं बल्कि एहसास का होना लाजिम है। जिंदगी ऐसे जियो कि किसी की जिंदगी का हिस्सा बनो या ना बनो, मगर किसी की दुआओं का हिस्सा जरूर बने। इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी खुद को खुद की जात तक महदूद रखना है। खुद को किसी भी चीज का इतना आदी मत बनाए कि उसके बगैर गुजारा मुमकिन ना हो। कुछ लोगों के लिए मसरूफ जिंदगी से वक्त निकालना पड़ता है और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें दिल से निकालने के लिए जिंदगी को मसरूफ करना पड़ता है। अमानत सिर्फ चीजों की ही नहीं होती, अमानत राज की भी होती है। अगर कोई अपने जज्बात एहसास बयान करे तो उसमें कभी भी खयानत ना करे। जिन्हें हमारे साथ की जरूरत होती है वो हमारी बड़ी से बड़ी गलती को भी माफ कर देते हैं और जो हमसे बेजार हो वो छोटी सी बात पर ही हाथ छुड़ा लेते हैं। मांगी हुई तवज्जो जो आपको तकलीफ देती हो, फिर चाहे बाहर का मंजर कितना ही हसीन क्यों ना हो, लोगों के दिल जन्नत तो नहीं जो आप उनमें रहने के वास्ते खुद को थका रहे हैं। संभाल कर रखी हुई चीज और गौर से सुनी हुई बात कभी न कभी काम आ ही जाती है। जितना ज्यादा सोचोगे उतना ही ज्यादा अजियत में रहोगे। या तो अपने आप को मजबूत कर लो या मसरूफ कर लो। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर हाजिरी नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकलते हैं। हारना तब जरूरी होता है जब लड़ाई अपनों से हो, जीतना तब जरूरी होता है जब लड़ाई अपने आप से हो। दूसरों को समझना मुश्किल हो जाए तो खुद को समझ लेना बेहतर होता है। वक्त, एतबार और इज्जत ऐसे परिंदे जो उड़ जाएं तो वापस नहीं आते। खुलूस और इज्जत बहुत नायाब तोहफे हैं, इसलिए हर किसी से उनकी उम्मीद न रखो क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। इंसान जब अपनी ख्वाहिश और जरूरियत महदूद कर लेता है तो फिर उसे झूठ बोलने की जरूरत ही नहीं आती। हकीकी इंसान वो है जो अपने जिस्म के मुर्दा होने से ज्यादा अपने दिल के मुर्दा होने का खौफ रखता है। ऐसी गुर्बत पर सब्र करना जिसमें इज्जत महफूज हो उस अमीरी से बेहतर है जिसमें जिल्लत और रुसवाई हो। अपनी मसरूफियत का जायजा लो क्योंकि आपकी मसरूफियत गुमराही भी हो सकती है और आपकी मसरूफियत इबादत भी हो सकती है। अल्लाह पाक से कभी मांगने लगो तो औकात देखकर नहीं बल्कि उसकी शान देखकर मांगना। अगर अपना घर अपने सुकून का वास ना बने तो समझ लो तौबा का वक्त आ गया है। मुश्किल वक्त कोशिश से नहीं यकीन से निकलता है। मुकद्दर इतनी बार बदलता है जितनी बार बंदा रुजू करता है। इंसान ने आसमानों के रास्ते दरियाफ्त किए हैं लेकिन उसे दिल का रास्ता नहीं मिला। गुनाहों में मुब्तला इंसान का दुआओं पर यकीन नहीं रहता। नेकी के बावजूद अगर तकलीफ आ रही है तो यह दर्जा की बुलंदी के लिए है। नफरत वाले दिल में अल्लाह नहीं आ सकता। अल्लाह पाक कब राजी होता है जब आप एक दूसरे को राजी रखें। गम ना करो, खोई ही चीज किसी दूसरी सूरत में भी वापस मिल जाती है। अच्छी सूरत दिल को मुतासिर करती है जबकि अच्छी सीरत रूह को। इंसान को रब ने बेहतरीन सांचे में ढाल कर पैदा किया है। जन्नती और जहन्नुम वो बाद में बनता है। हसद इंसान को उस तरह खा जाता है जिस तरह दीमक लकड़ी को खा जाती है। मौत का जायका सबने चखना है मगर जिंदगी का जायका किसी किसी को ही नसीब होता है। जब इंसान किसी रंज और मुसीबत में अल्लाह पाक से सिकवा करता है तो अल्लाह पाक फरमाता है कि इस मुसीबत का सिकवा भेजा है। यह मुसीबत तो तुझे मेरी तरफ मुतवज्जो तो मेरी उस नेमत से होना चाहिए जो तुझे मुझसे बेनियाज बनाती है। अगर तुम रब को देखना चाहते हो तो इसका एक तरीका यह है कि तुम अपने दिल में झांक के देखो क्योंकि तुम्हारा दिल एक आईना है। अगर यह बदी से पाक हो तो इसमें खुदा भी नजर आ सकता है। इख्तिलाफात पर सब्र करना और दूसरों को बर्दाश्त करना ही अखलाक है। जिस मुस्तकबिल के लिए आप परेशान हैं हो सकता है उस मुस्तकबिल में आप हो ही ना। यह मुमकिन है कि तुम्हारी बहुत सारी मेहनत जाया हो जाए लेकिन यह नहीं हो सकता कि बगैर मेहनत के आपको मिलना शुरू हो जाए। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती, यह अता है, यह नसीब है, बल्कि बड़े ही नसीब की बात है। अखलाक यह है कि अल्लाह पाक की रजा के लिए अपने मिजाज को बद अखलाक ना होने दें। आपका किरदार ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के लाखों इंसान हैं।
मंजिल पाना तो बहुत दूर की बात है, गुरूर में रहोगे तो रास्ते भी नहीं देख पाओगे। इबादत जरूर कीजिए मगर मामलात पर भी तवज्जो को दिए हुए चक्कर माफ नहीं होते। हम लोग नेक बनना नहीं, सिर्फ नेक दिखना और नेक कहलवाने फकत का सबसे आला दर्जा है। देर लगेगी मगर सही होगा, तुम्हें जो चाहिए वही होगा। दिन बुरे हैं मगर जिंदगी तो नहीं, सब्र रखो, यकीन करो, सब अच्छा होगा। जिसका जर्फ देखना हो उसे इज्जत दो, फितरत देखनी हो तो उसे आजादी दो, नियत देखनी हो तो उसे खर्च दो, रत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ। दोस्ती और मोहब्बत उनसे करो जो निभाना जानते हो, नफरत उनसे करो जो भुलाना जानते हो, और गुस्सा उनसे करो जो मनाना जानते हो। हम नफरतों के इतने आदी हो चुके हैं कि मोहब्बत करने वाले को भी शक की निगाह से देखते हैं। जब तुम्हें खुशियां मिलने लगे तो 3 चीजों को कभी न भूलना, अल्लाह पाक को, उसकी मखलूक को और अपनी औकात को। बेहतरीन रिश्ता वो है जो आपके ऐब जानकर भी आपसे ताल्लुक खत्म ना करे, और बेशक यह रिश्ता आपका अल्लाह पाक के अलावा किसी से नहीं। अच्छे लोगों का इम्तिहान अल्लाह पाक बहुत लेता है पर साथ कभी भी नहीं छोड़ता, और बुरे लोगों को अल्लाह पाक सब कुछ देता है पर साथ नहीं देता। इस्तग़फ़ार की तौफीक तुम्हारे कामयाब होने की पहली निशानी है। या अल्लाह पाक हमारी तमाम खताओं को माफ फरमा दे, आमीन सुम्मा आमीन। आज अगर जिंदगी मुश्किल है तो कल की आसानी का वादा भी अल्लाह पाक ने किया है। अल्लाह पाक से मांगो, खूब मांगो, अल्लाह पाक तुम्हें उम्मीद से बढ़कर देगा। इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश सुकून होती है, जिसको अल्लाह पाक ने नमाज में रखा है, क्योंकि अल्लाह पाक ने सजदे में बेचैन दिलों की सिफा रखी। मेहनत का फल और मसले का हल रब देगा, यह मत सोचो कब देगा, जब देगा बेहिसाब देगा। परेशानी खामोश रहने से कम, सब्र करने से खत्म और शुक्र करने से खुशी में बदल जाती हैं। 3 चीजें इंसान को अल्लाह पाक से दूर करती हैं, अपने अमल को ज्यादा समझना, अपने गुनाहों को भूल जाना और अपने आप को सबसे बेहतर समझना। अल्लाह पाक को तुम्हारा मांगना और सब्र करना इतना पसंद है कि वो मुनासिब वक्त पर तुम्हारी हर दुआ पर कुन कह देगा। इंशाअल्लाह जो गलती कर नहीं सकता वो फरिश्ता जो गलती करके उस पर डट जाए वो शैतान है, और जो गलती के बाद तौबा कर ले वो इंसान है। रिश्तों के बाजार में आजकल वो लोग हमेशा ही अकेले पाए जाते हैं जो दिल और जुबान के सच्चे होते हैं। बुरे सलूक का बेहतर जवाब अच्छा सलूक, और जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। बेहतरीन हम सफर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि वो आपसे इख्तिलाफात और नाराजगी के बावजूद भी आपका ख्याल रखना और फिक्र करना नहीं छोड़ता। जिससे मोहब्बत की जाए उससे मुकाबला नहीं किया जाता। किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। दुनिया में सबसे खूबसूरत पौधा मोहब्बत का होता है, जो जमीन में नहीं बल्कि दिलों में उगता है। लोगों से याद करने का सिकवा मत करो, क्योंकि जो इंसान अपने रब को भूल सकता है वो सबको भूल सकता है। इंसान रह सकता है मोहब्बत के बगैर, रिश्तों के बगैर, लोगों के बगैर, मगर इंसान अल्लाह पाक के बगैर नहीं रह सकता। रोता वो इंसान है जिसने रिश्ता दिल से निभाया हो, वरना मतलब का रिश्ता रखने वालों की आंखों में ना तो शर्म होती है और ना पानी। जिंदगी में हमेशा वो लोग तो सुकून रहते हैं जो पूरी न होने वाली ख्वाहिशों से ज्यादा उन नेमतों पर शुक्र करते हैं जो उन्हें अल्लाह पाक ने अता की है। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। जो जात को दरख्तों पर बैठे परिंदों को नींद में गिरने नहीं देती, वो जात इंसान को कैसे बेनियाजगार छोड़ सकती है। 5 जगहों पर 5 चीजों की हिफाजत करो। महफिल में जुबान की, बाजार में आँख की, नमाज में दिल की, दस्तरखान पर पेट की और निगाह में हया की। बेसुकूनी बढ़ जाए तो इबादत का वक्त बढ़ा दो और अल्लाह पाक से बात करो और अपने दुख का मदाबात उसी से मांगो। वही रहीम वही करीम है। अपनी उम्मीदों को छोटा करो, मौत के अचानक आ जाने से डरो और नेक काम करने में जल्दी करो। परेशानियां जिंदगी का हिस्सा है। जिसने अपनी परेशानी पर कदम रखा वो जीत गया, और जिसने परेशानी को सर पर सवार किया वो टूट गया। माँ बाप एक ऐसा मेडिकल स्टोर है जहाँ हर दर्द की दवा मुफ्त मिलती है। अल्लाह पाक सलामत रखे सबके वालिद को, आमीन सुम्मा आमीन। दुआएं करवाई नहीं जाती, दुआएं ली जाती हैं। किसी का मुश्किल वक्त में साथ देकर तो किसी की मुस्कुराहट की वजह बनकर। जिंदगी बहुत अजीब है। हम किसी भी चीज के बगैर आते हैं, फिर हम हर चीज के लिए लड़ते हैं, फिर हम हर चीज को छोड़कर बगैर किसी चीज के रुखसत हो जाते हैं। जब दिल में मैल, तबीयत में जिद और लफ्जों में मुकाबला आ जाए तो ये तीनों जीत जाते हैं। बस सिर्फ ताल्लुक और रिश्ते हार जाते हैं। एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है। शर्त यह है कि सलीके से तराशा जाए। सिर्फ 2 लोग आपको समझ सकते हैं, एक जो आप जैसे हालात से गुजर रहे हो
और दूसरा जिसे आप से मोहब्बत हो। इंसान मायूस और परेशान तब होता है जब वो अपने अल्लाह को राजी करने के बजाय लोगों को राजी करने में लग जाता है। तुम्हारी सबसे बड़ी जीत पता है क्या है? तुम बदला ना लो, माफ कर दो उसे जिसने तुम्हें सबसे ज्यादा तकलीफ दी। लोगों को नसीहत नहीं कैफियत बदला करती है। नसीहत जुबान से की जाती है और कैफियत अमल से दी जाती है। लोगों को अपने अमल से तबलीग करें। वो मुस्तकबिल जिसके लिए आप परेशान होते हैं, हो सकता है उसमें आप हो ही नहीं। आखिरत की फिक्र करें, क्योंकि रोज हिसाब में आप यकीनी तौर पर होंगे। वक्त का जवाब हमारे जवाब से हमेशा बेहतर होता है, और वक्त सिर्फ उस वक्त जवाब देता है जब हम किसी की ज्यादती का जवाब देने के बजाय सब्र से काम लेते हैं। वक्त तो गुजर ही जाता है, मगर उस वक्त में अपनों की दी गई तकलीफें कभी भी नहीं भुलाई जा सकती। हमेशा जोड़ने की कोशिश कीजिए, तोड़ने की नहीं। दुनिया में सुई बनकर रहिए, कैंची बनकर नहीं, क्योंकि सुई दो को एक कर देती है और कैंची एक को दो कर देती है। खुश रहें, खुशियां बांटें। नसीहत वो सच्ची बात है जिसे हम कभी गौर से नहीं सुनते, और गीबत वो बदतर धोखा है जिसे हम पूरी तवज्जो भी ले जाता है। कोशिश करें कि हर लम्हा अपनी तरफ से सबके साथ अच्छे से अच्छा गुजरे, क्योंकि जिंदगी नहीं रहती लेकिन अच्छी यादें हमेशा जिंदा रहती हैं। जिंदगी में खुशियों का दारोमदार इस बात पर होता है कि आप कितना अच्छा सोच सकते हैं। अच्छी सोच और बुरी सोच आपके हालात का तायन करती है। जिंदगी बहुत थोड़ी सी है। किसी से नफरत या किसी का बुरा सोचकर शायद हम अपनी अना की तस्कीन तो कर लेंगे, मगर यकीन जानिए हमारे अंदर का इंसान कभी खुश नहीं रह पाएगा। हर किसी को हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं होता। बहुत सी जगहों पर वाकई दिल बड़ा करना पड़ता है, दरगुजार करना पड़ता है। हर कोई नहीं समझता आपको, और आप हर किसी को नहीं समझ सकते। रिश्ते कुदरती मौत नहीं मरते, उनको हमेशा इंसान ही कत्ल करता है, कभी नफरत से, कभी नजरअंदाजी से, और कभी गलत फहमी से। 3 खूबियां इंसान को कमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी जुबान, नरम दिल। अल्लाह पाक हम सबको उन खूबियों से नवाज दे। रिश्तों की वफा के लिए राब्ते जरूरी हैं, क्योंकि भूल जाने से तो अपने हाथों से लगाए दरख्त भी सूख जाते हैं। जिंदगी रोज कुछ न कुछ सिखाती है, लेकिन बुनियादी चीज यह है इंसानों से खात कम से कम रखें, और ऊपर जो जात है उसी पर तवक रखें। हर बात कह देने की नहीं होती, कुछ बातें सुनने की भी होती हैं, कुछ समझने की, कुछ जश्ब कर लेने की, और कुछ सह जाने की भी होती हैं। जिंदगी में किसी भी इंसान को इतना करीब मत करो कि वो आपको मामूली समझने लगे। जो रिश्ता बार बार आपको आंसू देने लगे तो समझ लें उसने अपनी मुद्दत पूरी कर ली। रिश्तों को संभालने के लिए झुकना पड़े तो झुक जाएं, लेकिन हर बार आप ही को झुकना पड़े तो रुक जाएं। छोटी सी जिंदगी ने बड़ा सबक दिया, रिश्ता सबसे रखो लेकिन उम्मीद किसी से नहीं। रिश्ते कमजोर होने की एक बड़ी वजह यह है कि हम रिश्ते निभाते कम और आजमाते ज्यादा हैं। कभी कभी चुप रहना शिकायत करने से ज्यादा बेहतर है, क्योंकि जिनको हमारी शिकायत से फर्क नहीं पड़ता उनके सामने अपने अल्फाज जाया करने का क्या फायदा। हमारा अच्छा होना कोई मतलब नहीं रखता, लोग अपने हिसाब से ही चलते हैं। जब अल्लाह पाक चाहता है कि किसी बंदे से दोस्ती करें तो उसकी जुबान पर अपना जिक्र और दिल पर अपनी फिक्र के दरवाजे खोल देता है। अगर तुम्हारे रिज्क में से दूसरों की जरूरियत पूरी हो रही है तो तुम खुशकिस्मत हो कि तुम्हारा रब तुम्हारा रिज्क पाक कर रहा है। लोगों को दूसरों के बदलते हुए रवैये नजर आ जाते हैं और अपनी हरकतों का पता ही नहीं होता, जो इस तब्दीली की असल वजह होती है। किसी को चाहो तो दिल से चाहो, जुबान से नहीं, और किसी पर गुस्सा करो तो सिर्फ जुबान से, दिल से नहीं। मोहब्बत इज्जत होती है, खैरात नहीं। नसीब से मिलती है, औकात से नहीं। जब यकीन टूटता है तो सबसे पहले जुबान खामोश हो जाती है। कभी कभार बहस करने से बेहतर है जो आपको जैसा कह रहा है आप वैसा तस्लीम कर लें, क्योंकि वक्त के पास बेहतर जवाब होता है और कानों के कच्चे लोगों को वक्त ही जवाब देता है। फासला बढ़ते हैं तो गलत फहमियां भी बढ़ जाती हैं, फिर वो भी सुनाई देता है जो कहा भी ना हो। अपनों से इतनी शिकायतें मत कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि शिकायतों को दूर करते करते वो खुद ही आपसे दूर हो जाएं। लोगों पर 3 एहसान करो, नफा नहीं दे सकते तो नुकसान ना दो, खुश नहीं कर सकते तो रंजीदा ना करो, तारीफ नहीं कर सकते तो बुराई ना करो। वालिदैन का दिल जीत लो, कामयाब हो जाओगे, वरना सारी दुनिया जीत कर भी नाकाम रहोगे। वक्त सबको मिलता है जिंदगी बदलने के लिए, लेकिन जिंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। वक्त और दौलत 2 ऐसी चीजें हैं जो इंसान के इख्तियार में नहीं। वक्त इंसान को मजबूर और दौलत मगरूर बना देती है। अपनी अंधेरी कब्र को खुद रोशन करने की तैयारी करें। आज जिंदा इंसान से लोग वफा नहीं करते, कल मिट्टी के
ڈھیر کے لیے دعا کون کرے گا؟ انسان کے کردار کی 2 منزلیں یا دل میں اتر جاتا ہے یا دل سے اتر جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارے چینل ساجمہ وائس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں حصہ یاد رکھیں۔